अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सब कैसे? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे और खुश होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ फॉर यू का ट्रिक। अगर आप टिकटॉक कर हो, अगर आपको फॉर यू पे जाना चाह रहे हो तो इंशाल्लाह इस वीडियो के बाद आपका हर वीडियो फॉर यू पे चलेंगे, इस बात का मैं गारंटी देता हूँ। अगर आपने पूरा वीडियो देखा, सही तरीके से ट्रिक इस्तेमाल किया तो इसके बाद आपका हर वीडियो जो है फॉर यू पे चल जाएगा। तो इस वीडियो को मैं आप लोगों के लिए बना रहा हूँ, थोड़ा सा लंबा हो सकता है तो वीडियो पूरा देखें ताकि कहीं पे स्किप मत करें। तो वीडियो पूरा देखने के बाद अगर आपका वीडियो फॉर यू पे नहीं जाए तो आप मुझे एक बार कमेंट करके बता सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर तो हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो करें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो दोस्तों सबसे पहले हम टिकटॉक आईडी को ओपन करते हैं। मैं आपको यहाँ टिकटॉक पे ले जाता हूँ और सही तरीके से समझाता हूँ कि किस तरीके से आपको करना है। सबसे पहले देखिए, नया अकाउंट क्रिएट करना है, बिल्कुल ज़ीरो का अकाउंट हो जाए ताकि आपका फ्रेश अकाउंट हो जाए। अगर ओल्ड है तो उसमें से भी ट्रिक लगा सकते हो, लेकिन अगर आपका अकाउंट नया होगा तो उसमें से बहुत सही ट्रिक लगेगा, क्योंकि उसमें फ्रीज नहीं होगा, कुछ मसला नहीं होगा। तो आपका वीडियो 100% फॉर यू पे मैं गारंटी देता हूँ कि चला जाएगा। तो वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा, प्लीज़ वीडियो को देखना ज़रूर। अगर कहीं पे स्किप करेंगे, कुछ समझ में नहीं आया तो फिर आप कमेंट करके बता सकते हैं। सबसे पहले हम यहाँ सेटिंग पे आते हैं। देखिए सेटिंग में आपको यहाँ नंबर ऐड करना ज़रूरी है। नंबर ऐड करें, अपना अकाउंट को वेरीफाई कर दें ताकि आपका अकाउंट वेरीफाई होगा तो वायरल भी होगा और आपका जाएगा फॉर यू पे। तो दूसरा नंबर ये अकाउंट को प्रो करना है। प्रो करना आपको आता होगा, अगर नहीं आता है तब भी मैं बताऊंगा। यहाँ देखिए प्रो के ऊपर मैंने क्लिक किया तो यहाँ थोड़ा सर्च होने देते हैं। यहाँ दूसरे नंबर पर ऊपर से क्लिक करते हैं, फिर इस पर क्लिक करते हैं, फिर मी है तो ना मेल है तो मेल, फीमेल है तो उसमें से क्लिक करते हैं। तो आज मैं ट्रिक बता रहा हूँ इसलिए तेज़ तेज़ से इसको सेटिंग कर रहा हूँ, तो आप इसी तरीके से सेटिंग करें ये वीडियो आपको देखकर। तो यहाँ पहले एक दो ज़बान ऐड करना भी ज़रूरी है, तो लैंग्वेज ऐड करते हैं 2 से 3 जितने भी आपका दिल चाहे, एक उर्दू, इंग्लिश और भी कुछ ऐड कर सकते हैं। पहले मैं आपको ये बताता हूँ, ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, प्लीज़ वीडियो पूरा देखिए। मैंने यहाँ 3 लैंग्वेज ऐड कर दिया। तो आगे जाते हैं और कुछ सेटिंग करते हैं। सेटिंग करना ज़रूरी है, उसके बाद आपको सही तरीके से ये क्लियर कैंची हर बार आपको करना है। देखिए जब भी आप वीडियो अपलोड करें तो इसको क्लियर कैंची लाजमी कर दें ताकि आपका आईडी बिल्कुल फ्रेश और ताज़ा रहे। तो इसके बाद हम अभी क्या करेंगे, एक वीडियो अपलोड करेंगे। तो मैं आप लोगों को समझाता हूँ आगे कि क्या करना होगा, ठीक है। यहाँ सेटिंग पूरा हो चुका है इंशाल्लाह, बस ये थोड़ा सा सेटिंग था ये करना है। और उसके बाद प्रोफाइल पिक्चर लाजमी लगाना है। प्रोफाइल में कोई भी पिक्चर आप लगा सकते हैं, सबसे पहले पिक्चर लगाना लाजमी होता है। तो उसके बाद मैं यहाँ कोई भी वीडियो एक ले लेता हूँ, यहाँ से गैलरी से ले लेता हूँ, कोई भी एक छोटा सा वीडियो लेता हूँ। उसके बाद मैं आप लोगों को बताता हूँ कि करना क्या है। तो प्लीज़ वीडियो पूरा देखें, स्किप मत करें ताकि आपको वीडियो का समझ में आ जाए और आपका जो वीडियो है फॉर यू पे चले, ताकि आपका वीडियो फॉर यू में चले। बाद में फॉर यू में नहीं चलेगा फिर आप लोग मुझे कमेंट करके पूछ रहे होंगे कि क्या हो गया भाई, हमारा वीडियो तो फॉर यू पे नहीं गया। मैं तो इसे गारंटी दे रहा हूँ कि आपका वीडियो फॉर यू पे चलेगा। यहाँ आप कुछ भी हैशटैग ले लें, 2 से 3 हैशटैग आप यहाँ ऐड कर दें। फॉर यू पेज कुछ और भी लगा सकते हैं जिससे हैशटैग में सर्च ज़्यादा हो ना यार, वो आप लगा लें। यहाँ आप देख सकते हैं कि कौन सा हैशटैग में सर्च ज़्यादा है। फॉर यू पेज का तो बहुत सारा सर्च है, इसलिए सारा लोग इसको लगा लेते हैं। तो इसके अलावा भी आपको देखें कि जिस हैशटैग में अगर सर्च ज़्यादा है उस हैशटैग का आप यहाँ यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ दोस्त को भी मेंशन भी कर सकते हैं। तो ये सब इंशाल्लाह मैं आगे बताता जाऊंगा आप लोगों को किस तरीके से होगा, कैसा करना है, ये सब इस चैनल में आप लोगों को मिल जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि उसमें से आपका कोई भी पैसा नहीं जाता। या मैंने 2 हैशटैग लगा लिया, आप लोग ज़्यादा भी लगा सकते हो, ज़्यादा लगाएं तो बहुत बेहतर है। तो मैं अभी इसको पोस्ट करता हूँ, ठीक है। यहाँ से मैं इसको पोस्ट कर रहा हूँ ताकि पूरा वीडियो देख के यार, बार बार ये एक बात इसलिए कर रहा हूँ कि थोड़ा सा वीडियो लंबा होने वाला है। अभी नेट काफ़ी स्लो है, इसमें से अपलोड होने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है। तो यहाँ देखिए जितने भी फॉलोवर आ रहे हैं तो इसको आप फॉलो कर दें, क्योंकि इसमें से फॉलो करने से आपको भी फॉलोवर मिल जाएंगे और आपका अकाउंट सर्च में सही तरीके से आ जाएगा। जितने भी यहाँ आ रहे हैं ये सबको फॉलो कर दें, आपको फॉलो के बदले फॉलो में मिलेगा। इसके लिए भी मैं एक वीडियो बनाने वाला हूं, तो हमारे साथ जुड़े रहिए। मैं अभी आप लोगों को बहुत सारे ट्रिक बताने वाला हूं टिकटॉक के बारे में, और आपको फॉलोवर भी फ्री मिलेंगे, आपका वीडियो भी फॉर यू पे चलेगा और बहुत कुछ मैं आप लोगों को यहाँ बताने वाला हूँ। देखिए मैं सबको फॉलो कर देता हूँ
اس کے بعد دیکھیں میں نے جیسا فالو کرنا شروع کیا، اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نوٹیفیکیشن آ چکا ہے، ابھی مجھے بھی فالوور مل رہے ہیں۔ اسی طریقے سے آپ لوگوں کو بھی فالوور مل جائیں گے فری میں۔ تو اس کے لیے بھی ایک ویڈیو آ رہا ہے بہت جلد، تو آپ کو ہمارا چینل کے ساتھ جڑے رہنا ہے اور لاسٹ تک، تاکہ ہر روز جو بھی ویڈیو آ جائے آپ لوگوں کو مل سکے۔ تو یہاں میں آپ لوگوں کو دکھا دوں، میں نے ابھی لوگوں کو فالو کیا، دیکھو میرے پاس فالوور بھی آ چکے ہیں۔ تو اس کے علاوہ میں یہاں آپ لوگوں کو دکھا دوں تو کتنے فالوور کچھ بہت سارے آ چکے ہیں اور بھی آ جائیں گے تھوڑی دیر میں۔ ابھی ہمارا ویڈیو اپلوڈ ہو رہا ہے تو پلیز تھوڑا ویٹ کریں، تاکہ ویڈیو میں کہیں سے کٹ نہیں کر رہا ہوں، کیونکہ بعد میں لوگ بولتے ہیں تو اپنے ایڈٹ کر کے بنایا یہ کیا وہ کیا، تاکہ میں آپ لوگوں کے سامنے جو بھی کروں سب کچھ آپ لوگوں کے سامنے ہو جائے۔ تو یہاں ہم تھوڑا سا ویٹ کرتے ہیں تاکہ ہمارا ویڈیو اپلوڈ ہو جائے، تو اس کے بعد میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں ٹرک کس طریقے سے لگ جاتا ہے، ٹھیک ہے بھائی۔ تو انشاءاللہ بہت جلدی سے میں آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اپلوڈ ہونے کے بعد بتا دیتا ہوں جلدی۔ تو یہ ویڈیو اپلوڈ ہو جائے گا تو اس کے بعد آگے ہم آپ لوگوں کو بتائیں گے کہ ٹرک کس طریقے سے لگتا ہے۔ بھائی ٹرک لگانا بہت آسان ہے، آپ کو سب سے پہلے یہ ایک بات بتاتا ہے، یہاں جاؤں آپ کے پاس 4، 5 یا 8 اکاؤنٹ ہونا ضروری ہے۔ اس میں سے آپ فیک جی میل بنا کے اکاؤنٹ بنا سکتے ہو، جتنے بھی آپ چاہیں فیک اکاؤنٹ بنا لیں۔ اس کے بعد ایک بات یاد رکھیں، جب بھی ٹرک لگا رہے ہو ایک ہی موبائل پہ مت لگائیں، میں ابھی آگے ٹرک جو بتانے والا ہوں ایک ہی موبائل پہ مت لگائیں، 3 سے 4 موبائل کی یوز کر دیں تو بہت گارنٹی کے اوپر پھر ٹرک لگ جائے گا۔ اگر ایک ہی موبائل کو یوز کریں گے تو بہت کم چانس ملے گا فار یو پہ جانے کا۔ 3 سے 4 اکاؤنٹ دیکھیں، یہ ویڈیو اپلوڈ ہو گیا، میں اس کو لاگ آؤٹ کر رہا ہوں، اس کو آپ لوگ بالکل لاگ آؤٹ کر کے چھوڑیں، اس کے بعد آپ اس کو بند کر دیں۔ اس کے بعد آپ دوسرا اکاؤنٹ پہ جائیں، اس کو ہم یہاں سے ابھی سرچ کرتے ہیں اپنے آئی ڈی کو، ٹھیک ہے۔ جیسا اگر آپ سرچ میں آ کے اپنا آئی ڈی کا نام جہاں ادھر سے کاپی کر کے لانا ہے اور یہاں سے سرچ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ میں نے پہلے سے کاپی کر دیا، آپ جب بھی لاگ آؤٹ کریں اس سے پہلے نام کاپی کر دیں، تو یہ دیکھیں میرا آئی ڈی آ چکا ہے یہاں۔ تو فی الحال میرا ویڈیو نہیں آیا کیونکہ میں نے جلدی سے ابھی اپلوڈ کیا تھا، یا تو وہ پرائیویٹ ہو گیا اس لیے ویڈیو نہیں آیا۔ تو میں دوسرے ویڈیو پہ آپ لوگوں کو سمجھاؤں گا، اس میں کوئی ٹینشن نہیں ہے کیونکہ ٹرک تو ٹرک ہوتا ہے۔ تو میں یہاں کوئی بھی ایک ویڈیو اپلوڈ کر لیتے پہ کلک کرتا ہوں اور یہاں آپ لوگوں کو کلک کرنا ہے، اس کے بعد آپ کو شیئر کے اوپر کلک کرنا ہے۔ دیکھیں شیئر کے اوپر کلک کریں، دیکھیں اس کو میں آپ کو سمجھاؤں صحیح طریقے سے۔ آپ یہاں اس کو سٹاپ کرتا ہوں، اس کے بعد آپ یہاں شیئر کے اوپر لائک کمنٹ دے کریں، ایک لائک دیں ایک کمنٹ دیں۔ اس کے بعد میں آپ لوگوں کو ایک کمنٹ دے سکتے ہیں، نہیں دینے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو یہاں شیئر پہ کلک کرنے کے بعد 3 سے 4 بار کاپی لنک بھی کریں، 4 بار کر دیں کاپی لنک، ہر آئی ڈی سے 4 بار کر دیں۔ اس کے بعد رپورٹ پہ جائیں، رپورٹ میں جانے 3 بار ہیٹ سپیچ کا رپورٹ لگا دیں، ٹھیک ہے بھائی۔ 3 بار ہیٹ سپیچ اور 2 بار ادر کا، یہ 5 اکاؤنٹ ہو چکا ہے یہاں۔ اور اس کے بعد آپ کے پاس 8 اکاؤنٹ ہے، تو آپ کو اینیمل کا 3 رپورٹ مارنا ہے، تو یہ ہو گیا 8 اکاؤنٹ، ٹھیک ہے۔ 3 ہیٹ سپیچ، 2 ادر اور 3 آپ کو نے اللہ خوش رکھے کہ اینیمل کا رپورٹ دیا، یہ 8 اکاؤنٹ پورا ہو چکا ہے۔ یہ 8 اکاؤنٹ ایسے لگانا ہے الگ الگ موبائل سے، مطلب 3 سے 2 موبائل یا 3 موبائل آپ کے ہونا چاہیے۔ جس موبائل سے آپ نے اپلوڈ کیا ویڈیو، اس موبائل سے بالکل بھی ایک رپورٹ نہ مارے، نہ ویڈیو دیکھیں بھی دوسرے موبائل سے اور رپورٹ بھی دوسرے موبائل کریں۔ جب بھی آپ اپنے ویڈیو کو پلے کر رہے ہوں گے اس ٹائم پہ آپ ایک بار پورا ویڈیو واچ کر دیں، ہر آئی ڈی سے ایک بار پورا ویڈیو واچ کر دیں۔ اس کے بعد شیئر پہ کلک کر کے 3 4 بار کاپی لنک کر دیں۔ اس کے بعد آپ ادر اور سب سے پہلے ہیٹ سپیچ، ادر اور اینیمل کا رپورٹ کر دیں۔ اس طریقے سے آپ کا جو ویڈیو ہے 24-48 گھنٹے کے بعد جا کے انالائٹس میں دیکھ کے 100% آپ کا ویڈیو فار یو پہ چل رہا ہوگا۔ وہ دیکھیں ویڈیو فار یو پہ جانا الگ بات ہے، وائرل ہونا الگ بات ہے، وائرل کو ہونے میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آیا تو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ ملتے ہیں